इंशाल्लाह अगर अल्लाह ने हमें इज़्ज़त दी तो हम वहाँ पे यूनियन कौंसिल का ऑफिस, डिस्पेंसरी और जो हम मज़ीद जो है ना वहाँ पे हमें जो खाली ट्यूबवेल बंद पड़े हुए हैं उनसे हम मज़ीद फ़ायदा उठाएंगे। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आपका मेज़बान वकार हैदर चौहान आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं पीके न्यूज़। नाजरीन, इस वक्त हम मौजूद हैं इस्लामाबाद के इलाका पिंडोरिया के अंदर और मेरे साथ आज जो शख्सियत मौजूद है ये तहरीके इंसाफ के यहाँ से चेयरमैन के कैंडिडेट हैं और इससे कबल ये पीटीआई से काउंसलर रह चुके हैं, लेकिन इनकी जो खिदमात थी वो इतनी अच्छी थी कि पार्टी ने इनको जो है ना चेयरमैन के लिए जो है ना वो टिकट दे दिया है। तो इनसे बात करते हैं। जी, मैं सानुल हक सत्ती और जिस यूनियन कौंसिल में बैठे हुए हैं मैं यहीं पे पला बड़ा और यहीं पे मैं पैदा भी हुआ और आपका भी मैं बेहद मशकूर हूँ और पीके चैनल का भी कि आप हमारे पास तशरीफ़ लाए, मैं बेहद मशकूर हूँ आपका। अच्छा, मुझे ये बताइएगा सत्ती साहब के अगर यहाँ से आप सीट विन करते हैं तो आप क्या समझते हैं कि जो पिंडोरिया का जो ऐसा जो ख़ास मसला है सबसे पहले वो कौन सा मसला है जो आप हल करेंगे? जी, पिंडोरिया में इस वक्त सबसे बड़ा मसला जो है वो पानी का है। पानी जो है सतह ज़मीन से 150 से 200 फुट के राउंड अबाउट जो है ना, किसी जगह पे 170 फुट है और किसी जगह पे 200 फुट है। और यहाँ पे जितने भी मिडिल क्लास और लो तबका जो रहता है उसके लिए सबसे बड़ा मसला जो है पानी का है, क्योंकि अभी अब अगर आप बोर करवाते हैं तो 2.5 से 3 लाख रुपया लगता है, तो वो हर बंदा जो है ना इससे अफोर्ड नहीं कर सकता। बड़ा मुश्किल जो है मरला है। इसके अलावा ग्राउंड जो है वो हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि नौजवान जो हैं पीटीआई में सबसे ज़्यादा जो आपको पता है एक चेहरा है पीटीआई का वो, और जो मेन रोड पे ये नीचे आप नाले कुरंग से जब आप लोग आते हैं तो ये बहुत कंजेस्टेड सा पुल बना हुआ है, छोटा है। तो हमारे ये जहन है कि सबसे पहले जो है ना पानी, ग्राउंड, डिस्पेंसरी और ये जो पुल है इसको बड़ा किया जाए। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि इससे कबल आप काउंसलर भी रह चुके हैं, तो आपकी कौन सी जो ऐसी खिदमात थी कि पार्टी ने आपको जो ना एकदम जो है ना चेयरमैन के लिए टिकट दे दिया? जी, अब मेरी खिदमत वकार भाई ऐसे है कि 2015 में मैंने यहाँ पे पीटीआई का ही में था, तो यहाँ से मैंने मार्केट का इलेक्शन लड़ा और अल्लाह की बड़ी करम नवाजी थी कि मैं बिला मुकाबला जो है ना सदर मुंतखब हुआ। उसके बाद कुछ टाइम सदर रहने के बाद जो हमारे बल्दियाती इंतखाबात हुए उसमें भी ये अल्लाह का करम था, कायदीन की सपोर्ट भी थी, मलक आमर साहब, सोहेल सत्ती साहब, और मैंने ज़िला इस्लामाबाद में 50 यूसीज़ में मैं टॉप स्कोरर था अल्हम्दुलिल्लाह। तो उसके अलावा जो हमारा दौर गुजरा है बल्दियात का, आपको पता है 3.5 साल गुजरे हैं, इसमें हमने पिंडोरिया में सबसे बड़ा मसला जो हमारा था वो सीवरेज का था। यहाँ पे हमारी जो लोग थे अगर उनके घर में फोतगी हो जाए और वो कब्रिस्तान में जब मैयत लेके जाते थे तो उनके कपड़े तक नापाक हो जाते। फर्स्ट टाइम हमने ये पिंडोरिया की तारीख में सबसे ज़रूरी काम जो सीवरेज का था, तकरीबन 30,000 स्क्वायर फुट जो 1.5 और 2 फुट की सीवरेज वो हमने डाली है। और लोग ये यहाँ पे पिंडोरिया में सोचते थे कि ये सीवरेज डलेगी। हमने अल्हम्दुलिल्लाह अपने कायदीन के साथ, जैसे अली नवाज़ अवान साहब हैं, मैं उनका भी बेहद मशकूर हैं, क्योंकि वो वर्कर की भी खुद वर्कर हैं और वो वर्कर को ही प्रायोरिटी देते हैं। उन्होंने जो है ना हमें फ़ंड दिया जिसमें बड़ा रोल है मलक आमर साहब का और सोहेल सत्ती साहब का, तो हमारी पूरी टीम जो नीचे है उसका। तो हमने पिंडोरिया का जितने भी इंटर और आउट पॉइंट हैं, जैसे आप कर लें नाला कुरंग से लेकर जाबा तेली तक हमने रोड बनाई, इसके साथ साथ इसमें सीवरेज भी डाली। इसी तरह मैन मार्केट से लेकर ऊपर पट्टी चौक तक हमने जो है, ये मैन मार्केट थी, यहाँ से बंदा गुजर नहीं सकता था, आप खुद इस चीज़ को बखूबी जानते हैं। इसी तरह हमने इस मैन नीचे कुरंग से लेकर 18 नंबर ट्यूबर और लाल कोठी तक जो है ना उसको सीवरेज भी डलवाई और फिर उसके ऊपर रोड भी बनवाई। इसी तरह हमारे वार्ड नंबर 6 है जहाँ पे 18 नंबर ट्यूबवेल है, वो नाला कुरंग से लेकर हमने 18 नंबर ट्यूबवेल और आगे एक मीनार वाली मस्जिद खुरम नवाज से भी हमने फ़ंड लिया है। इसी तरह पिंडोरिया का बहुत बड़ा मसला था गड़ा रोड। गड़ा रोड में जो पिछली हुकूमतें गुजर के गई हैं उन्होंने वहाँ पे मटेरियल फेंकने के बाद उठा लिया और गड़ा रोड पे बहुत बदतर पोजीशन थी। हमने अल्लाह की मदद से, उस वक्त वो यूसी हमारे बीच में नहीं भी थी, हमसे हट के थी, मगर हमने ये कहा कि वहाँ के जो लोग हैं वो बहुत ज़्यादा इस चीज़ से डिस्टर्ब थे। हमने अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पे भी काम किया। ये बताइएगा कि यहाँ पे जो है क्या कहते हैं उसको, डिस्पेंसरी नहीं है,
ٹھیک ہے. اور جو سکولز کی جو حالت ہے وہ بھی صحیح نہیں ہے. فار ایگزامپل اگر پانی چڑھ آتا ہے یہ نالے کا تو بچے سکول نہیں جا سکتے, بڑے مسائل پیدا ہوتے ہیں جو ہے نا. تو کوئی ایسا آپ نے کوئی وہ سسٹم بنایا ہے, لا عمل اختیار کیا ہے کہ ادھر قریب کوئی اندر جو ہے نا سکول بنایا جائے جس سے جو ہے نا وہ بچے مستفید ہو سکیں؟ جی بڑی بہترین بات آپ نے کی ہے. ہمارے پاس نالے کرنگ سے اوپر جو سکول ہے جو آپ کہتے ہیں پانی آ جاتا ہے, ہمارے دور میں وقار بھائی ہمارے قائدین کے ساتھ ہم نے مل کے اس سکول کے لیے اس کی بلڈنگ جو ہے نا انہوں نے وسیع کی ہے. ابھی بہت بڑی بلڈنگ انہوں نے اور بھی بنائی ہے کیونکہ اس پہ اوپر بہت زیادہ برڈن تھا. اور یہ جب سے بنا ہے سکول ہماری گورنمنٹ میں ہی اس کی جو ہے نا اس میں ایکسٹرا جو کنسٹرکشن کی گئی ہے, تعداد زیادہ ہونے کی وجہ سے ضرورت تھی تو وہ ہمارے گورنمنٹ میں ہی ہوئی ہے. اور اس کے علاوہ ہمارے پاس شیڈیے کا بڑا رقبہ ہے, ہمارے بھائی جو ہیں انہی کا ہے, ہمارے محلے دار ہیں ان کے پاس زمینیں ہیں. انشاءاللہ سکول کے لیے جو آپ نے بہت اچھی سجیشن دی ہے, ہمارے پاس زمینیں ہیں اور لوگ بھی ہیں دینے کو تیار ہیں. یہ انشاءاللہ اس پہ ہم ورک کریں گے, آپ لوگوں کا بھی تعاون ہمارے ساتھ ہوگا انشاءاللہ. ڈسپینسری کے لیے بھی, کیونکہ اس کے لیے بھی بہت مسائل ہیں. ڈسپینسری بہت مائنر معاملہ جی, یہ اس لیے کہ ہمارے پاس شیڈیے کے جو ٹیوب ویلز ہیں یہاں پہ تقریباً 5 سے 6 ٹیوب ویل وہ ہیں کہ جو بالکل فری پڑے ہیں, ان میں پانی بھی نہیں ہے اور بند پڑے ہیں. ٹھیک ہے, اس کو بھی ہم انشاءاللہ اگر اللہ نے ہمیں عزت دی تو ہم وہاں پہ یونین کونسل کا آفس, ڈسپینسری اور جو ہم مزید جو ہے نا وہاں پہ ہمیں جو خالی ٹیوب ویل بند پڑے ہوئے ہیں ان سے ہم مزید فائدہ اٹھائیں گے. اگر وہ آپ ٹیوب ویل چالو کرتے ہیں فار ایگزامپل تو پھر یہ جو زیادہ تر لوگوں کے مسائل یہ پائے جاتے ہیں کہ یار وہاں پہ وہ بور کرواتے ہیں تو وہاں پہ ان کا ایک تو پیسہ خرچ ہوتا ہے تو وہ اکثر سوکھ جاتے ہیں جس سے ان کے بڑے زیادہ مسائل بڑھ جاتے ہیں. تو ایسا نہیں ہے کہ اگر وہ آپ چالو کر دیں تو بہت سی آبادی کا جو ہے نا مسئلہ ہی حل ہو جائے گا؟ بالکل آپ نے بجا فرمایا. جو ٹیوب ویل نمبر 4 اور 3 ٹیوب ویل ہے سر, یہ ہم نے انشاءاللہ یہ دیکھیں کہ ایک ٹیوب ویل چلانے کے لیے وقار بھائی تقریباً 3 سے 4 کروڑ روپے درکار ہیں کیونکہ اس میں ٹرانسفارمر, بور اور پھر لنک گلیوں میں پائپ بچھانے پڑتے ہیں. تو اس کے لیے وہ بڑا پروجیکٹ ہوتا ہے. تو اس لیے ہم کہتے ہیں کہ اگر اللہ نے ہمیں عزت دی تو انشاءاللہ یہ 2 ٹیوب ویل اگر ہم نے چلا دیے اور اس کے ساتھ ساتھ ایک 18 نمبر ٹیوب ویل بھی ہمارے پاس بالکل بند پڑا ہوا ہے, انشاءاللہ ہم اس پہ بھی فوکس کریں گے. اگر یہ 3 ٹیوب ویل ہمیں مل جاتے ہیں تو پنڈوڑیاں, اشرف ٹاؤن, حنیف ویلی, شریف ٹاؤن, اوپر دربار, نیچے دربار, گاڑا روڈ تک جو ہے نا ہمیں کوئی مسئلہ پانی کا نہیں ہوگا انشاءاللہ. میں اس علاقے میں ہی پلا بڑا ہوں اور یہاں کی عوام مجھے بخوبی جانتی ہے. میں اپنی عوام سے یہ درخواست کروں گا کہ اگر آپ نے مجھے رات کو 2 بجے بلایا اور آپ نے کہا کہ 5 منٹ میں آپ نے آنا ہے تو میں نے یہ نہیں کہا کہ تھانے کا مسئلہ ہے, میرے کسی غریب بھائی کو کسی کو کسی ماں کا بیٹا اٹھا کے لے گئے ہیں یا کوئی ایسا مسئلہ ہوا ہے تو میں نے یہ نہیں کہا کہ میں اپنی واسکٹ پہن لوں, میں نے یہ نہیں کہا کہ میں نیچے لانگ شوز پہن لوں. میں جس حالت میں ہوا پاکی کو مد نظر رکھتے ہوئے انشاءاللہ میں نے اپنے بھائیوں کے ٹائم پہ وہاں پہ پہنچا اور جو کچھ مجھ سے ہو سکا. یہ تھانے کا معاملات نہیں ہیں, اس سے ہٹ کر بھی کسی قسم کا کوئی معاملات ہوں. اب ساری باتیں جو ہے نا وہ بتانا, کئی کام جو ہوتے ہیں دینی کام ہوتے ہیں ان کو سیاست میں لانا, نیکی کے کام کو سیاست میں لانا میں سمجھتا ہوں کہ اس سے اوائڈ کرنا چاہیے انسان کو, کیونکہ وہ بندہ کرتا ہے قبر کے لیے اور اپنے اللہ کے لیے کرتا ہے تو وہ چیزیں میں سامنے نہیں لاتا. اچھا, اسی لیے آپ کو 1122 کا خطاب بھی دیا گیا ہے. یہ میرے علاقے کی محبت ہے جی, میرے بڑوں کی, میری ماؤں کی, میری بہنوں کی اور جو ہمارے یہاں پہ بچے ہیں, نوجوان ہیں, یہ ان کی محبت ہے کہ انہوں نے ہمیں یہ خطاب دیا. اور انشاءاللہ جب تک میں زندہ ہوں انشاءاللہ میں ثابت کروں گا انشاءاللہ کہ میں 1122 ہوں. ٹھیک, آپ آخری آپ جو ہے نا میسیج دے دیں عوام کو, جو اپنے ووٹرز کو جو دینا چاہتے ہیں وہ میسیج. میں اپنے ووٹر سے ایک ہی درخواست کروں گا کہ آج کل الیکشن کے دن ہیں, لوگ آپ کو پیسوں سے بھی خریدنے کی کوشش کریں گے, لوگ آپ کے اوپر مختلف طریقے سے پریشر بھی ڈالیں گے, لوگ آپ کو بلادریزم کے لیے بھی کہیں گے کہ یار بلادری کی سوچو, لوگ آپ کو یہ تعصب بھی دیں گے کہ فلانا پٹھان ہے, فلانا ستی ہے, فلانا باسی ہے, فلانا چودھری ہے, فلانا راجہ ہے, فلانا شیعہ ہے. مختلف طریقے سے مختلف ٹیکٹس استعمال کر کے آپ کو جو ہے نا وہ متنفر کریں گے. اس لیے میں سب سے درخواست کروں گا اپنی جتنے بھی یونین کونسل پنڈوڑیاں 53 کی عوام ہے کہ آپ نے ان لوگوں کے بہکاوے میں نہیں آنا. بہت شکریہ جی. ناظرین, میرے ساتھ موجود تھے احسان
सत्ती साहब चेयरमैन के उम्मीदवार हैं यहाँ से। इनका कहना ये है कि मैंने जब काउंसलर का इलेक्शन लड़ा तो वहाँ से मुझे अल्लाह ताला ने फ़तह नसीब फरमाई। उसके बाद हमने जो लोगों के काम इतने करवाए, ये जो पिंडोड़ियाँ हैं यहाँ पे हमने वादों के बगैर हमने यहाँ पे इतने काम किए कि आज भी जो मुस्लिम लीग नून जो काम करवा रही है वो भी जो फंड है वो पीटीआई का ही है। मैं यहीं पे पला बड़ा हूँ, इन्हीं का बेटा हूँ, तो मुझे यकीन है कि ये जो अवाम है ये मुझे मायूस नहीं करेंगी। इसी के साथ अपने मेज़बान वकार हैदर चौहान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह नेगहबान।